अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। और आज जिस टॉपिक पे मैं बात करूँगी वो है वालिद की अहमियत, बाप की अहमियत पे मैं बात करूँगी। क्योंकि पहले मैंने एक वीडियो जो है माँ की अहमियत पे बनाई थी, तो आज मैं सिर्फ वालिद के ऊपर बात करूँगी कि अल्लाह ताला ने जो वालिद हस्ती हमारे लिए बनाई है औलाद के लिए, तो उनकी क्या अहमियत है हमारी ज़िंदगी में और हमारा दीन इसके मुतालिक क्या कहता है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अल्लाह की रज़ामंदी वालिद की रज़ामंदी में है और अल्लाह की नाराज़गी वालिद की नाराज़गी में है। यानी कि अल्लाह ताला ने बाप को वो अहमियत दी और वो वैल्यू दी कि हम लोगों को ये बता दिया कि बंदों को कि अगर तुम मुझे राज़ी रखना चाहते हो तो अपने बाप को राज़ी रखो, और अगर बाप नाराज़ होगा तो मैं भी तुमसे नाराज़ होऊंगा। ये बाप की अहमियत बताई हमें। जिस तरह से ये माँ की अहमियत है उस तरह से बाप की भी अहमियत है बहुत ज़्यादा। अब क्या है कि बाप वो हस्ती होता है जो कि बचपन से अपने बच्चों को उंगली पकड़ के चलना सिखाता है, उनकी हर ज़रूरत पूरी करता है, हर ख्वाहिश पूरी करता है, उनके लिए पूरी ज़िंदगी मेहनत करता है और फिर उनको किसी मकाम पे पहुंचाता है। अपनी ख्वाहिशात को, अपने सारे शौक़ को, अपनी सारी ज़रूरतों को पसे पुश डालता है सिर्फ़ अपनी औलाद के लिए कि मेरी औलाद जो है वो किसी काबिल हो जाए, उसकी ख्वाहिशें पूरी हो जाएं, उसकी ज़रूरतें पूरी हो जाएं, मेरा क्या है। और बच्चे खुश होते हैं, हंसते हैं, बोलते हैं, तो उससे बाप का सिरों खून बढ़ जाता है। अब आप कहते हैं बस मेरे बच्चे खुश रहें, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। अपने बच्चों के लिए जायदादें बनाता है, अपने बच्चों के लिए हर सहूलत मुहैया करता है, ख़ुद दिन भर मेहनत करता है, अपनी औलाद को बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ देने की कोशिश करता है, बेहतरीन तालीमी इदारों में उसको तालीम दिलाता है। मतलब बाप का जो दिल होता है अपनी औलाद के लिए वो इतना नरम होता है कि वो अपनी औलादों की आंख में आंसू नहीं देख पाता, ख़ास तौर से बेटियों की आंख में। तो अगर उसकी बेटियों की आंख में ज़रा से भी आंसू आ जाए तो बाप तड़प जाता है कि मेरी बच्ची जो है ये क्यों परेशान है। हर ख्वाहिश, हर फरमाइश पूरी करने के लिए बाप हर वक्त तैयार रहता है। और जब वही बाप बूढ़ा हो जाता है या उसकी उम्र बढ़ने लगती है और बच्चे जवान हो जाते हैं और वो बच्चे फिर बाप से कहें कि आपने हमारे लिए किया ही क्या, आपने हमारे साथ क्या किया है, आपने तो हमारे साथ कुछ किया ही नहीं है। कोई एहसान ना माने, बाप की आंखों में आंखें डाल के बात करें, उनसे बदतमीज़ी करें या उनसे कहें कि जी आपका ज़माना तो गुज़र गया, अब आप किन ज़मानों की बात कर रहे हैं, अब तो हम खुद कमाते हैं, खुद खाते हैं और ये हमारा घर है और ये हमारी चीज़ है। तो जब इस तरह के रवैये औलाद माँ बाप के साथ रखेगी, या ये कि माँ बाप को ज़लील करेगी या माँ बाप से दू बदू खड़े होकर लड़ाई करेगी कोई भी औलाद, तो माँ बाप के दिल पे उस वक्त क्या गुजरेगी। जबकि हमारे रब ने तो ये फरमा दिया कि अपने माँ बाप को उफ़ तक ना कहो, उनकी खिदमत करो, और वो बुढ़ापे की दहलीज को पहुँच जाए तो उनकी खिदमत करके जन्नत कमा लो। जिस तरह से माँ की अहमियत है और माँ का दर्जा है, उसी तरह से बाप का भी दर्जा है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपने हक़ के बाद जो सबसे पहले बंदों के हुकूक़ की बात की, उसमें वालिदैन के हुकूक़ की बात की है कि वालिदैन का बहुत ज़्यादा हक़ है अपने बच्चों पर, अपनी औलाद पर। लेकिन अब हम देखते हैं, पहले भी ये चीज़ें होती होंगी लेकिन अब ये ज़्यादा हो रही हैं कि जो बच्चे हैं वो अपने वालिदैन के हुकूक़ पूरे नहीं कर रहे हैं, नाफरमानियाँ कर रहे हैं, बदतमीज़ियाँ कर रहे हैं, और अब तो हद हो गई कि जुल्म कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं अपने बूढ़े माँ बाप पर। तो इस चीज़ से हम लोग को डरना चाहिए, सारी औलादों को डरना चाहिए कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ ना हो जाए। ये हमारी वो माँ और बाप वो हस्तियाँ हैं जो कि बहुत मोहब्बत से, बहुत मेहनत से हमें पालते हैं और फिर हम इस काबिल होते हैं। हम एक छोटे से जब पैदा होते हैं तो एक छोटे से गोश्त के लोथड़े के अलावा क्या होते हैं। एक बच्चा जब पैदा होता है तो क्या होता है, बिल्कुल बेबस। ये माँ बाप ही तो होते हैं जो पालते पोसते हैं, ये बाप ही तो होता है जो छप्पर छाया बनता है हमारे सर पे, ये बाप ही तो होता है जो हमारी हर ज़रूरत को पूरा करता है, हमें उंगली पकड़ के चलना सिखाता है। जब तक बाप ज़िंदा होता है बच्चों को बहुत तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है और ये लगता है कि बस हमारे अब्बा ज़िंदा है ना, तो अब हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, हम किसी से नहीं डरेंगे। बच्चों के आइडियल होते हैं, उनके जो वालिद होते हैं वो बच्चों के आइडियल होते हैं, वो अपने अब्बा को हीरो समझते हैं।
تو سب کچھ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ واقعی باپ ایسا ہوتا ہے اپنے بچوں کے لیے، ہر باپ ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن جب وہی باپ بوڑھا ہو جاتا ہے تو بچوں کے لیے بوجھ بن جاتا ہے۔ بچے کہتے ہیں آپ سائڈ میں بیٹھ جائیں، بہت بولتے ہیں، بوڑھے ہو گئے نا تو آپ کی عقل کام نہیں کر رہی ہے، آپ ہمارے معاملات میں نہ بولیں، ہمارے بچوں کے معاملات میں نہ بولیں، آپ کو کیا سمجھ؟ ہر چیز میں ان کے مداخلت کرتی ہے وہ اولاد جب، اور ان سے بدتمیزی کرتی ہے، اور اب تو حد یہ ہو گئی ہے کہ ظلم کرنے لگے ہیں، تشدد بھی کرتے ہیں والدین پہ۔ تو انہیں سوچنا چاہیے کہ یہ وہی ماں باپ ہیں جو ہمیں چھوٹے سے جنہوں نے بڑا کیا ہے اور پالا ہے، پوسا ہے، اور ہمیں وقت دیا ہے، اور ہماری ہر خواہش اور فرمائش پہ جو ہے لبیک کہا ہے۔ اب جب ان کا وقت آیا ہے، جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ بوڑھا اور بچہ برابر ہے، تو بڑھاپے میں کچھ عادتیں ایسی پیدا ہو جاتی ہیں کہ جو کہ انسان کو تھوڑا سا، ظاہر جو دوسرے لوگ ہوتے ہیں وہ تھوڑا تنگ ہو جاتے ہیں اس سے، اور بچوں والی حرکتیں جو ہیں بزرگ کرنے لگتے ہیں، تو اس کو یہ سمجھیں کہ کبھی ہم بھی تو بچے تھے، تو ہمارے والدین نے ہمارے ساتھ کیا کیا؟ انہوں نے کیا ہمیں گھر سے نکال دیا، مارا پیٹا؟ انہوں نے تو ہماری ہر خواہش ہر فرمائش کو پورا کیا، ہم بیمار ہوتے تھے وہ راتوں کو جاگتے تھے، ہم پہ خرچہ کرتے تھے، ہماری ضدیں پوری کرتے تھے۔ تو اگر ہم اس میں سے اتنی نہیں، کم از کم آدھی بھی وہ حرکتیں اپنے والدین سے کر لیں جو ہمارے والدین نے ہمارے سے بچپن میں کی تھیں، تو ہمارے والدین کتنا خوش ہوں گے ہم سے، اور ہمارا اللہ کتنا راضی ہوگا ہم سے، اور ہمیں جو ہے وہ جنت کی بشارت مل جائے گی۔ اپنے والدین کا خیال رکھیں، اپنے والد کا خیال رکھیں، کیونکہ والد جو ہے وہ جب راضی ہوگا تو اللہ راضی ہوگا۔ یہ بات میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے کہ جب اللہ اس بات پہ راضی ہوتا ہے جس بات پہ کہ والد راضی ہوتا ہے۔ اب اس میں یہ دیکھ لیجئے کہ لڑکوں کی تو بات ہو گئی، لیکن میں لڑکیوں کی بھی بات کروں کہ اب تو لڑکیوں کا بھی حال ہے کہ وہ اپنے ماں باپ سے بدتمیزی کرتی ہیں، خاص طور سے شادی کے موقع پہ آ کے تو بہت زیادہ ہی حرکت بڑھ جاتی ہے کہ ماں باپ کہیں کہہ رہے ہیں کہ شادی کر لو، اور پھر ان سے جو بدتمیزیاں شروع ہوتی ہیں اور جو اختلافات ہوتے ہیں، وہ ماں باپ کا دل جو ہے وہ خون کے آنسو رو رہا ہوتا ہے۔ باپ کی ایک عزت ہوتی ہے، بہت یہ اس طرح کی بات ہے، میں کیا کہوں کہ مطلب لڑکیاں گھر چھوڑ کے چلی جاتی ہیں، کورٹ میرج کر لیتی ہیں، بھاگ کے شادیاں کر لیتی ہیں، یا کوئی غلط حرکت کر لیتی ہیں، جو کہ ماں باپ کی عزت خاک میں مل جاتی ہے، خاص طور سے باپ کی عزت، باپ کا جو بیٹیاں غرور تھیں، مان تھیں، وہ ان کا مان توڑ دیتی ہیں، تو اس باپ کے دل پہ کیا گزرتی ہے؟ وہ باپ نہ زندوں میں رہتا ہے نہ مردوں میں رہتا ہے، وہ لوگوں میں سر اٹھا کے چلنے قابل نہیں رہتا۔ جبکہ آپ جب چھوٹے تھے اور آپ جب گھر سے نکلتے تھے تو آپ اپنے باپ کی وجہ سے سر اٹھا کے چلتے تھے، اور آپ کا ایک بھرم تھا کہ میرے والد زندہ ہیں اور وہ سب کو دیکھ لیں گے، کوئی میری طرف میلی آنکھ سے نہ دیکھے۔ اور آپ اولاد ہو کے آپ نے وہ حرکت کی اپنے والد کے ساتھ کہ وہ والد اب نظر اٹھا کے کسی کو نہیں دیکھ سکتے، اور ان کی گردن جھک گئی، اور وہ بہت پریشان اور وہ ہو گئے ہیں کہ اب میں کیا کروں، میری اولاد نے کیا کیا میرے ساتھ، میری تربیت میں کہاں کمی رہ گئی تھی کہ میری بیٹی نے میرے ساتھ اس طرح سے کیا، اس نے میرا نام خراب کر دیا، اس نے میری عزت اچھال دی، میرے بیٹے نے اس طرح سے کیا، میں نے ان کی یہ تربیت تو نہیں کی تھی۔ تو جب ہم ماں باپ کو ناراض کریں گے تو پھر کیا ہمارا اللہ ہم سے راضی ہوگا؟ نہیں، کبھی بھی نہیں۔ تو یہ سوچنا چاہیے کہ والدین کے کتنے حقوق ہیں، وہ ہمیں پورے کرنے چاہیے، اور اپنے والدین کو خوش رکھنا چاہیے، ان کی دعاؤں سے ہماری دنیا اور آخرت سنورے گی۔ خاص طور سے جو ینگ جنریشن ہے ان سے میں کہوں گی کہ اپنے والد کا بہت احترام کیجیے، انہیں عزت دیجیے، ان کا بازو بنیں۔ جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں، لڑکے خاص طور سے، تو اپنے باپ کا بازو بنتے ہیں، باپ کو ان پہ فخر ہوتا ہے کہ میرا بیٹا ہے، میں نے اس کے ساتھ زندگی بھر کیا، اب یہ میرے ساتھ کچھ تو کرے گا، اور آپ کو کرنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں کہ یہ بات تھوڑی سمجھ میں آئی ہوگی، اور اس پہ کچھ غور کیا جائے گا میری بات پہ، کیونکہ معاشرے میں اس وقت بہت زیادہ بگاڑ نظر آ رہا ہے، اور خاص طور سے والدین کے حوالے سے یہ باتیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں جو بہت تکلیف دیتی ہیں۔ تو اس چیز پہ سارے بچوں کو اپنے اپنے طور پہ غور کرنا چاہیے کہ وہ اپنے پیرنٹس کے لیے کیا کیا کر سکتے ہیں، اور اپنے رویوں میں کہاں کہاں سدھار پیدا کر سکتے ہیں۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اور میری ویڈیوز اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں تو ان کو لائک کیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور کمنٹس میں ضرور مجھے بتائیے کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔
اللہ حافظ.